बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुदरतुल्लाह शहाब और शहाब नामे से कौन शख्स वाकिफ़ नहीं। आज मैं आपको शहाब नामा से लिए गए दो वाक़यात बयान करूंगी। अमूमी तौर पर शहाब नामा के 4 हिस्से हैं। कुदरतुल्लाह का बचपन, उनकी तालीम, ICS में दाखिला और दौरे मुलाज़मत, पाकिस्तान के बारे में तासुरात, दीनी और रूहानी तजर्बात और मुशाहिदात। इन 4 हिस्सों की अहमियत जुदागाना है, लेकिन इनमें एक अंसर मुश्तरक है और वो है मुसन्निफ की मसीहाई। वो जिस वाक़े का जिक्र करते हैं वो लफ्ज़ों के स्याह खानों से निकलकर क़ारी के सामने वक़ूफ़ पज़ीर होना शुरू हो जाता है, और वो जिस किरदार का नक्शा खींचते हैं वो माजी के सर्द खाने से निकलकर क़ारी के साथ हंसने बोलने लगता है। शहाब नामे से लिए गए एक वाक़े का तज़किरा कर रही हूँ। जब एक शख्स को, जो कि सख्त किस्म का परेशान था, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और कहा कि तुम डिप्टी कमिश्नर से जाके मिलो, वो तुम्हारे मसले को हल कर देगा। कुदरतुल्लाह शहाब नामे में लिखते हैं कि एक रोज़ एक प्राइमरी स्कूल का उस्ताद रहमत इलाही आ गया। वो चंद अरसे के बाद मुलाजमत से रिटायर होने वाला था। उसकी 3 जवान बेटियां थीं। रहने के लिए अपना घर भी नहीं था। पेंशन निहायत मामूली होगी। उसे ये फिक्र खाई जा रही थी कि रिटायर होने के बाद वो कहाँ रहेगा, लड़कियों की शादियां किस तरह करेगा, खाने पीने का खर्चा कहाँ से आएगा। इसने मुझे सरगोशी में बताया कि परेशानी के आलम में वो कई माह से तहज्जुद के बाद रो रो कर अल्लाह ताला की बारगाह में फरियादें करता रहा है। चंद रोज़ कबल उसे ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम झंग जाकर डिप्टी कमिश्नर को अपनी मुश्किलात बताओ, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। पहले तो मुझे शक हुआ कि यह शख्स एक झूठा ख्वाब सुनाकर मुझे जज्बाती तौर पर ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है। मेरे चेहरे पर शक और तजब्जुब के आसार देखकर रहमत इलाही आपदीदा हो गया और बोला, जनाब मैं झूठ नहीं बोल रहा। अगर झूठ बोलता तो अल्लाह के नाम पर बोलता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कैसे झूठ बोल सकता हूँ। उसकी इस मंतक पर मैंने हैरानी का इज़हार किया तो इसने फौरन कहा, आपने सुना नहीं कि बा खुदा दीवाना बाश बा मोहम्मद होशियार। ये सुनकर मेरा शक पूरी तरह रफा तो ना हुआ, लेकिन सोचा कि अगर ये शख्स गलत बयानी से भी काम ले रहा है तो ऐसी अजीम हस्ती के इसमें मुबारक का सहारा ले रहा है जिसकी लाज रखना हम सबका फर्ज है। चुनाचा मैंने रहमत इलाही को हफ्ते के बाद दोबारा आने के लिए कहा। इस दौरान मैंने खुफिया तौर पर उसकी ज़ाती हालात का खोज लगाया और इस तस्दीक हो गई कि वो अपने इलाके में नहायत सच्चा, पाकीज़ा और पाबंद सोम सलात आदमी मशहूर है, और उसके गोया हालात भी वही थे जो उसने बयान किए थे। इस ज़माने में कुछ अरसे के लिए सूबाई हुकूमत ने डिप्टी कमिश्नरों को यह इख्तियार दे रखा था कि सरकारी अराजी के 8 मुरब्बे तक ऐसे ख्वाहिशमंद को तवीलुल मियाद पे दिए जा सकते हैं जो उन्हें आबाद करने के लिए तैयार हों। मैंने माली अफसर को बुलाकर कहा कि वो किसी मुनासिब जगह ग्राउंड के ऐसे 8 मुरब्बे तलाश करें जिन्हें जल्द अज जल्द ज़ेरे काश लाने में कोई खास दुश्वारी पेश न आए। गुलाम अब्बास माली अफसर ये समझा, शायद ये अराजी में अपने किसी अजीज को देना चाहता हूँ। देखते ही देखते इसने पक्की सड़क के करीब नीम आबादी में जमीन ढूंढी और रहमत इलाही के नाम अलॉटमेंट की जरूरी कार्रवाई करके सारे कागजात मेरे हवाले कर दिए। दूसरी पेशी पर जब रहमत इलाही हाजिर हुआ तो मैंने ये नजराना उसकी खिदमत में पेश करके उसे माले अफसर के हवाले कर दिया कि वो कब्जा वगैरह दिलवाने और बाकी जरूरियात पूरी करने में उसकी पूरी मदद करे। तकरीबन 9 बरस बाद मैं सदर अयूब के साथ कराची में कुछ काम कर रहा था कि ऐवान सदर में मेरे नाम एक रजिस्टर्ड खत मौसूल हुआ। ये मास्टर रहमत इलाही की जानिब से था
کہ اس زمین پر محنت کر کے اس نے 3 بیٹیوں کی شادی کر دی ہے اور وہ اپنے اپنے گھر میں خوش خرم اور آباد ہیں۔ اس نے اپنی بیوی کے ساتھ حج کا فریضہ بھی ادا کر لیا ہے اور اپنے گزارے اور رہائش کے لیے تھوڑی سی ذاتی زمین بھی خریدنے کے علاوہ ایک کچا سا کوٹھا بھی تعمیر کر لیا ہے۔ اس خوشحالی میں اب اسے 8 مربوں کی ضرورت باقی نہیں رہی تھی، چنانچہ اس الاٹمنٹ کے مکمل کاغذات اس خط کے ساتھ واپس ارسال ہیں تاکہ کسی اور حاجت مند کی ضرورت پوری کی جا سکے۔ میں یہ خط پڑھ کر کچھ دیر تک سکتے میں آ گیا۔ میں اسی طرح گم سم بیٹھا تھا کہ صدر ایوب کوئی بات کرنے میرے کمرے میں آ گئے کہ کس سوچ میں گم ہو۔ انہوں نے میری حالت کو بھانپ لیا تھا۔ میں نے انہیں رحمت الہی کا سارا واقعہ سنایا تو وہ بھی نہایت حیران ہوئے۔ کچھ دیر خاموشی طاری رہی، پھر اچانک بولے، تم نے بڑا نیک کام سر انجام دیا ہے۔ میں نواب صاحب کو لاہور میں ٹیلی فون کر دیتا ہوں کہ وہ یہ اراضی اب تمہارے نام کر دیں۔ میں نے نہایت لجاجت سے گزارش کی کہ میں اس انعام کا ہرگز مستحق نہیں ہوں۔ یہ سن کر صدر ایوب حیرانی سے بولے، تمہیں زرعی اراضی حاصل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں؟ نہیں سر، میں نے التجا کی، آخر میں فقط 2 گز زمین ہی کام آتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح مل ہی جاتی ہے۔ میرا یہ اندازہ ہے کہ میری یہ بات سن کر صدر کچھ چڑ سے گئے، کیونکہ زمین حاصل کرنے کے وہ خود بڑے رسیا تھے۔ دوسرا واقعہ ایک بہت غریب اور مفلوک الحال بڑھیا کا ہے جو شہاب نامے میں قدرت اللہ شہاب نے تحریر کیا کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی میں ایک واحد رشوت لی اور وہ اس بوڑھی عورت نے اسے دی۔ واقعہ کیا ہے؟ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک روز ایک بہت مفلوک الحال بڑھیا آئی اور رو رو کر بولی کہ میری چند بیگھے زمین ہے جسے پٹواری نے کاغذات میں اس کے نام منتقل کرنا ہے، لیکن وہ رشوت لیے بغیر یہ کام کرنے سے انکاری ہے۔ 3-4 برس سے وہ طرح طرح کے دفتروں میں دھکے کھا رہی ہے، لیکن کوئی سنتا ہی نہیں ہے۔ اس عورت کی دردناک بپتا سن کر میں نے اسے اپنی کار میں بٹھایا اور جھنگ شہر سے 60-70 میل دور اس کے گاؤں کے پٹواری کو جا پکڑا۔ ڈپٹی کمشنر کو اپنے گاؤں میں یوں اچانک دیکھ کر بہت سارے لوگ جمع ہو گئے۔ پٹواری نے میرے سامنے قسم کھائی کہ یہ بڑھیا بڑی شرانگیز عورت ہے اور زمین کے انتقال کے بارے میں جھوٹی شکایتیں کرنے کی عادی ہے۔ اپنی قسم کے عملی طور پر تصدیق کرنے کے لیے پٹواری اندر سے ایک جزدان اٹھا کے لے آیا اور اسے اپنے سامنے رکھ کر کہنے لگا، حضور دیکھیے، میں اس مقدس کتاب کو سر پر رکھ کر قسم کھاتا ہوں۔ گاؤں کے ایک نوجوان نے مسکرا کر کہا، جناب ذرا یہ بستہ کھول کے بھی دیکھ لیں۔ ہم نے جب یہ بستہ کھولا تو اس میں قرآن شریف کی جلد نہیں بلکہ کچھ رجسٹر قسم کے کاغذات بندھے ہوئے تھے۔ میرے حکم پر پٹواری بھاگ کر گیا اور رجسٹر اٹھا لایا اور سر جھکا کر بڑھیا کے انتقال اراضی کا تمام کام مکمل کر دیا۔ میں نے بڑھیا سے کہا، بی بی تمہارا کام ہو گیا ہے، اب خوش رہو۔ بڑھیا کو میری بات پر ہرگز یقین نہ آیا۔ اپنی تشفی کے لیے اس نے نمبردار سے پوچھا، کیا میرا کام ہو گیا ہے؟ نمبردار نے اس بات کی تصدیق کر دی تو بڑھیا کی آنکھوں سے بے اختیار خوشی کے مارے آنسو بہنے لگے۔ اس کے دوپٹے کے کونے میں کچھ ریزگاری بندھی ہوئی تھی۔ اس نے اسے کھول کر 16 آنے گن کر اپنی مٹھی میں لیے اور اپنی دانست میں دوسروں کی نظر بچا کر چپکے سے میری جیب میں ڈال دیے۔ اس ادائے معصومانہ اور محبوبانہ پر مجھے بے اختیار پیار آ گیا۔ یہ دیکھ کر گاؤں کے کئی دوسرے بڑے بوڑھے افراد بھی آبدیدہ ہو گئے۔ یہ 16 آنے واحد رشوت ہے جو میں نے اپنی ساری ملازمت کے دوران قبول کی تھی۔ اگر مجھے سونے کا ایک پہاڑ بھی مل جاتا تو میری نظر میں ان 16 آنوں کے سامنے اس کی کوئی قدر و قیمت نہ ہوتی۔ میں نے ان 16 آنوں کو ابھی تک خرچ نہیں کیا کیونکہ میرا گمان ہے کہ یہ ایک ایسا متبرک تحفہ ہے جس نے مجھے ہمیشہ کے لیے مالا مال کر دیا۔ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اپنے کمنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔